की निशानी के तौर पे भेजी एक ऊँटनी को भी कत्ल कर दिया, जिसके नतीजे में ये लोग अल्लाह की तरफ से आने वाले एक ज़लज़ले में तबाह हुए। व्यूअर्स, मादैन साले के इलाके में आज भी इस कौम के खंडरात देखने को मिलते हैं। व्यूअर्स, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बाद अगले आने वाले नबी अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, जो 5 उलुल अज़म पैगंबरों में से दूसरे नंबर पे थे। आप अलैहिस्सलाम का नज़ूल मौजूदा इराक़ के एक इलाके उर में हुआ, जो उस वक्त बुत परस्ती का गढ़ समझा जाता था। यही वजह है कि जब आप अलैहिस्सलाम ने इस इलाके में अल्लाह की वादानियत की तबलीग शुरू की तो यहाँ के बादशाह नमरूद ने आप अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का बंदोबस्त किया। लेकिन कुछ अरसा उर में रहने के बाद आप अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन की तरफ हिजरत कर गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई हारान की नस्ल से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिन्हें मौजूदा दौर के डेड सी के किनारे सदूम और अमूरा की बस्तियों की तरफ भेजा गया। और इन बस्तियों में कुछ ऐसे गुनाह मौजूद थे जो इनसे पहले किसी कौम में ना थे। ये लोग हम जिन्स परस्ती में मुब्तला थे, और जब इन लोगों ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तालीमात को झुठला दिया तो अल्लाह ने इस कौम को आसमान से पत्थर बरसा के गर्क किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 अहम बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम थे। इनमें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अरब में मक्का की सरजमीन में आबाद रहे, जबकि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने मौजूदा फ़लस्तीन के इलाके में ज़िंदगी गुजारी। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम भी फ़लस्तीन के इलाके में आबाद रहे, जिन्हें इसराइल के नाम से भी जाना जाता है, और अल्लाह ने इनकी नस्ल को इनके इसी नाम से बनी इसराइल कह के पुकारा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें बनी इसराइल के अहम तरीन अंबिया में शामिल किया जाता है। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर वक्त मिस्र में गुजारा, और आपकी सबसे ख़ास बात यह थी कि आपके वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, दादा हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और परदादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सब नबी थे। यही वजह है कि इन्हें कई अहादीस में करीम इब्ने करीम इब्ने करीम इब्ने करीम कहा गया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले 2 नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद से ना थे। इनमें हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के भाई ईसू की नस्ल से थे। एक रवायत में आता है कि आप अलैहिस्सलाम जदीद दौर के उर्दन और शुमाली सऊदी अरब के इलाकों में आबाद रहे। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल के नबी ना थे। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे मदियन की नस्ल से थे, और आप अलैहिस्सलाम को अहले मदियन में नबी बना के भेजा गया। व्यूअर्स, ये वो कौम थी जो हिजाज के शुमाल में तबूक के नज़दीक आबाद थी, और अहले मदियन वो लोग थे जो तिजारत में धोखा देते, नाप तोल में कमी किया करते और एक बहुत बड़े दरख्त की इबादत किया करते। कुरान के मुताबिक अल्लाह ने इन्हें एक ज़लज़ले और आसमान से आने वाली एक आवाज़ से हलाक किया। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी हज़रत सफूरा की शादी अगले बड़े नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हुई, जिनके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम थे। इन दोनों का शजरा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे लावी से जा मिलता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तीसरे उलुल अज़म पैगंबर थे। कुरान करीम में नाम के साथ जिस नबी का सबसे ज़्यादा जिक्र किया गया वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ही थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिस्र में बनी इसराइल में मबूस किया गया, जिनका बुनियादी मकसद बनी इसराइल को फ़िरौन की ग़ुलामी से आज़ाद कराना था। चुनाचे आप अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के साथ फ़िरौन से बच निकलने में कामयाब हो गए, जबकि फ़िरौन और उसके पैरोकार बनी इसराइल का पीछा करते हुए पानी में डूब के गर्क हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे पहली आसमानी किताब तौरात नाजिल हुई, और तौरात के साथ वाबस्तगी की वजह से आप अलैहिस्सलाम यहूदियत के भी अहम तरीन पैगंबर माने जाते हैं। व्यूअर्स, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले 16वें नबी हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम थे।
جن کے بارے میں آتا ہے کہ انہیں بابل کی سرزمین کی طرف نبی بنا کے بھیجا گیا۔ قرآن میں آپ علیہ السلام کا ذکر 2 دفعہ آتا ہے اور خاص طور پہ آپ کا ذکر صبر کرنے والوں میں کیا گیا ہے۔ ان کے بعد 2 ایسے نبی آتے ہیں جو ایک ہی وقت میں اللہ کے نبی اور بادشاہ بھی تھے۔ ان کا نام حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام تھا۔ یہ دونوں حضرت یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹے یہودا کی نسل سے تھے، اور ان دونوں پیغمبروں کو بنی اسرائیل کی سلطنت اسرائیل میں مبعوث کیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح حضرت داؤد علیہ السلام پہ بھی ایک مقدس آسمانی کتاب کا نزول ہوا جسے زبور کہا جاتا ہے۔ ان دونوں پیغمبروں کے بعد حضرت الیاس اور ان کے جانشین حضرت الیسع علیہ السلام آتے ہیں۔ یہ دونوں انبیاء حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ ان میں حضرت الیاس علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی ایک قوم کی طرف بھیجا گیا جو موجودہ دور میں بالبک لبنان کے علاقے میں آباد تھی۔ قرآن کے مطابق یہ قوم بال نامی ایک بت کی عبادت کیا کرتی، اور ان لوگوں نے حضرت الیاس علیہ السلام کی تعلیمات کو مکمل طور پہ رد کر دیا تھا۔ تو اللہ نے اس قوم پر قحط اور بھوک کا عذاب نازل کیا، اور ویورز اس قوم کے کھنڈرات آج بھی لبنان میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ ان کے بعد قرآن میں حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر آتا ہے۔ اللہ نے آپ علیہ السلام کو نینوا کی قوم کی طرف بھیجا۔ ویورز، یہ قوم موجودہ عراق کے شہر موصل کے قریب عین اس جگہ آباد تھی، اور دوسری قوموں کی طرح حضرت یونس علیہ السلام کی قوم نے بھی ان کی تعلیمات کو جھٹلا دیا۔ لیکن جب اللہ کے عذاب کے آثار نمایاں ہونے لگے تو اس پوری قوم نے اجتماعی طور پہ توبہ کر لی، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا رحم فرمایا اور عذاب کو ٹال دیا۔ اس کے علاوہ حضرت یونس علیہ السلام کو ایک بڑی مچھلی کے زندہ نگل جانے کا واقعہ بھی قرآن میں ملتا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کے بعد اگلے آنے والے نبی حضرت زکریا علیہ السلام تھے، جنہیں فلسطین میں بنی اسرائیل میں مبعوث کیا گیا۔ آپ علیہ السلام ہیکل سلیمانی کے متولی اور عبادت گاہ کے منتظم تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے خالو اور سرپرست اعلیٰ بھی تھے۔ ایک روایت کے مطابق آپ علیہ السلام کو بنی اسرائیل نے ایک بہت بڑے آرے سے چیر کے شہید کیا۔ ان کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام بھی بنی اسرائیل میں ہی مبعوث کیے گئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کے آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آتے ہیں۔ اسلام میں حضرت مریم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ کو اس وقت جنم دیا کہ جب وہ کنواری تھی، اور اسلام کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کوئی والد نہ تھے، یعنی آپ علیہ السلام کی پیدائش اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھی۔ آپ علیہ السلام کو 5 اولو العزم پیغمبروں میں سے چوتھا سمجھا جاتا ہے، جن پر تیسری آسمانی کتاب انجیل نازل ہوئی۔ آپ علیہ السلام کے بے شمار معجزوں کے باوجود بنی اسرائیل نے آپ کو ماننے سے انکار کر دیا۔ ایک مدت تک آپ اللہ کے پیغام کی تبلیغ کرتے رہے، اور جب یہودیوں نے آپ علیہ السلام کو صلیب پہ چڑھانے کا بندوبست کیا تو اللہ نے آپ کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا۔ اب ہم اسلام کے سب سے اہم پیغمبر نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتے ہیں، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال بعد اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 5ویں اولو العزم پیغمبر اور اس دنیا میں آنے والے آخری نبی اور رسول ہیں، اسی لیے انہیں خاتم النبیین کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق بنی اسرائیل کی بجائے بنی اسماعیل سے تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شجرہ چند نسلیں پیچھے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہودی اس حسد میں مبتلا ہیں کہ نبوت کا شرف تو صرف بنی اسرائیل کو حاصل تھا، تو اللہ کے اس آخری نبی کی پیدائش بنی اسماعیل میں کیسے ہو گئی؟ اسی لیے یہودی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اپنی آخری اور سب سے اہم کتاب قرآن نازل کی، جو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں